आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग हमेशा की तरह खैर व आफियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान के निज़ाम तलीम पर नोट और दूसरा सवाल तलीमी निज़ाम में नज़्म व ज़ब्त की कमी की वजूहात या फिर पाकिस्तान के तलीमी निज़ाम के ज़वाल के असबाब या फिर आपसे पाकिस्तान में नाखवालदगी के असबाब, इस पर नोट पूछ लेते हैं। तो ये सवाल, इसका जवाब कौन सा है, यह इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो काइंडली आपने इस सवाल को लाजमी आखिर तक वॉच करना है ताकि आपको अच्छे तरीके से ये सवाल समझ में आ सके। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान का निज़ाम तलीम माजी में भी बहुत बुरा रहा और मौजूदा कंडीशन में भी। अगर पाकिस्तानी निज़ाम तलीम का पस मंज़र देखा जाए तो 1960 की दहाई में बरतानिया की मलका और शहजादा आर्मी पब्लिक स्कूल में विज़िट कर रहे थे। उन्होंने तालिब इल्मों से पूछा कि आपने मुस्तकबिल में क्या बनना है। तमाम तलबा का बयान यही था कि हम लोग नेवी या पाकिस्तान आर्मी, CSS ऑफिसर, वकील, जज, डॉक्टर और इंजीनियर बनना तो पसंद करेंगे, लेकिन टीचर बनना नहीं पसंद करेंगे। उसकी वजह यह है कि तमाम तालिबे इल्म जानते हैं कि उस्ताद को मुकम्मल सहूलियात, इज़्ज़त नहीं दी जाती। यह है जी पाकिस्तान का पस मंज़र, जिसकी वजह से पाकिस्तान बहुत ही ज़्यादा ज़वाल का शिकार हुआ। पाकिस्तान के निज़ाम तलीम की खामियाँ कौन कौन सी है जी? सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, ज़वाल के असबाब या खामियाँ यही है: आबादी में इजाफा, मदारिस की कमी, वसाइल की कमी, इस्तिज़ा का किरदार, मनफी किरदार, वालदैन का मनफी किरदार, तलबा का मनफी किरदार, गुर्बत में इजाफा, बजट की कमी, तलीमी तहरीकात, सियासी जमातों का मनफी किरदार, तलीमी इंतज़ामिया का मनफी किरदार, सहूलियतों का फुकदान, तलीमी अदारों में करप्शन का किरदार, सरकारी तलीमी अदारों का मनफी किरदार, तलीम में मनफी किरदार, प्राइवेट तलीमी अदारों का तलीम में मनफी किरदार, गैर यकीनी सूरत हाल या मुस्तकबिल, इखलाकी तरबियत का फुकदान, निसाब में खामियाँ या गैर मौजू निसाब। अब एक एक करके इन सब की खामियों को बयान करते हैं। आबादी में इजाफा, हाँ जी, जैसा कि हम लोग जानते हैं पाकिस्तान में आए दिन आबादी में इजाफा होता जा रहा है। उसके मुताबिक हमारे पास स्कूलों की कमी हो रही है। आबादी में तो इजाफा है लेकिन स्कूलों की कमी है, मदारिस की कमी है, जिसकी वजह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा वसाइल पैदा होते हैं। वसाइल पैदा होने से हमारा तलीमी निज़ाम जो है आगे ही मुश्किलात का शिकार है, उसकी मुश्किलात में और ज़्यादा इजाफा होता है। फ़र्ज़ कर ले एक क्लास में 9th क्लास के स्टूडेंट जो से बैठे हैं सरकारी स्कूलों में, कम से कम उनकी तादाद 50 है और ज़्यादा से ज़्यादा 100 तक है, जबकि लिमिट जो सी है वो 30 की होनी चाहिए। आबादी में इजाफे से तलबा की तादाद बढ़ जाती है और उस्तादज़ा की जो सी तादाद है वो कम हो रही है। ठीक है, ये भी एक बड़ा मसला है जी। अब बात करते हैं मदारिस की कमी। मदारिस की कमी भी बहुत बड़ा चैलेंज है जी, बहुत बड़ा मसला है तलीमी निज़ाम में। अगर बात की जाए पाकिस्तान में मदारिस की तो आबादी के मुताबिक पाकिस्तान में मदारिस जो से है वो बहुत कम है। इसी तरह ये भी बहुत बड़ा मसला है। अब बात करते हैं इस्तिज़ा के मनफी किरदार की। इस्तिज़ा का भी मनफी किरदार है जी। क्लास में बैठ के ऊपर से तादाद बहुत ज़्यादा है, ऊपर से इस्तिज़ा क्या करते हैं, गवर्नमेंट स्कूलों में मोबाइल का यूज़ कर रहे हैं, अपने ज़ाती काम कर रहे हैं। ठीक है, वक्त पर स्कूल नहीं आ रहे या जल्दी स्कूल से चले जाते हैं, या फिर ऐसा करते हैं ड्यूटी के दौरान अपने ज़ाती काम कर रहे होते हैं। वसाइल की कमी भी है जी एक बड़ा मसला। अब मैं आपको बताता चलूँ कि वसाइल इस तरह है जी, आबादी में तो इजाफा हो गया है लेकिन उसके मुताबिक इस्तिज़ा की जो सी कमी है उसको नहीं पूरा किया जा रहा। मशीनरी कम है, ठीक है, किताबों के जो से वसाइल है वो भी बहुत कम है। ठीक है, ये भी बहुत बड़ा मसला है। एक अहम बात बताता चलूँ अभी तक वीडियो ख़त्म नहीं हुई, तो वो अहम बात यह है कि मैंने 9th से लेकर MA इंग्लिश तक ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ किया है। अगर कोई स्टूडेंट इंटरेस्टेड है तो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर लाजमी रब्ता करें। उर्दू ट्रांसलेशन के साथ आपको MA इंग्लिश तक नोट्स अवेलेबल मिल जाएंगे। ऑनलाइन क्लासेस भी आप दिन के किसी भी वक्त अटेंड कर सकते हैं। वालदैन का मनफी किरदार है जी, वालदैन का जो सा किरदार है वो भी मनफी है। वालदैन उस्ताद से, अगर उस्ताद पर खाने वाला है तो वालदैन का तअव्वुन उसे हासिल नहीं है। अगर उस वालदैन का रवैया इस तरह का होगा तो
ظاہری سی بات ہے مسائل پیدا ہو گئے ایجوکیشن سسٹم پر، ٹھیک ہے، اس کے نیگیٹو ایفیکٹ ہو گئے۔ اب طلبہ کا کردار منفی بھی ہوتا ہے جی، طلبہ نہیں پڑھنا چاہتے، بعض اوقات استاد پڑھانا چاہتا ہے، والدین بھی پڑھانا چاہتے ہیں، لیکن طلبہ نہیں پڑھنا چاہتے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، مسائل پیدا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نظام تعلیم ہمارا کس کا شکار ہو جاتا ہے، بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے، اسی طرح یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ بات کرتے ہیں جی غربت میں اضافہ۔ غربت میں اضافہ ہے جی، والدین مجبور ہے کہ غربت بہت زیادہ ہے، اور وہ کیا کرتے ہیں جی، وہ اپنے بچوں کو کاموں مختلف چھوٹے بڑے فیکٹریوں، کارخانوں، دکانوں پر کاموں پر لگوا دیتے ہیں تاکہ غربت میں کمی کی جا سکے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ کی، بجٹ کی کمی۔ جی، حکومت ہر سال پاکستان میں 2% سے بھی کم سالانہ بجٹ دیتی ہے، جبکہ اقوام متحدہ کے مطابق 4% کوئی بھی ملک لازمی رکھے تعلیم پر، لیکن پاکستان میں 2% سے بھی کم ہے، جس کی وجہ سے بجٹ کی کمی کی وجہ سے مسائل اور زیادہ پیدا ہوتے ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی تعلیمی تحرکات۔ ہمارے ملک میں تعلیمی تحرکات نہیں ہیں، یہاں بہت سے پڑھے لکھے بے روزگار ہیں اور بہت سے ان پڑھ لاکھوں روپے کما رہے ہیں، اس سے لوگوں کے ذہن میں کیا پیدا ہو رہا ہے، تعلیم کے خلاف نفرت پیدا ہو رہی ہے۔ یہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے، ایک مفکر کا قول اس میں پٹ کرنا ہے جی، جس ملک میں بے روزگار تعلیم یافتہ ہوں وہاں پر آپ لوگوں کو قائل نہیں کر سکتے کہ آپ پڑھائی کریں۔ سیاسی جماعتوں کا منفی کردار ہے، سیاسی جماعتیں کیا کرتی ہے، طلبہ کو اور اساتذہ کا نیگیٹو استعمال کرتی ہے۔ سیاسی جماعتیں خود اساتذہ سے اور طالب علموں سے اپنے مقاصد، ذاتی مقاصد کو حاصل کر کے ان کا نیگیٹو استعمال کرتی ہے، یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے جی۔ نیکسٹ آپ بات کرتے ہیں جی تعلیمی انتظامیہ کا منفی کردار ہے جی۔ تعلیمی انتظامیہ بھی بہت حد تک طلبہ کے لیے مسائل پیدا کرتی ہے جی، خاص طور پر کیا کرتی ہے جی، تعلیمی اداروں میں تدریسی اور دیگر سہولیات نہیں فراہم کرتی، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے جی، طلبہ مسائل کا شکار رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے جی سہولتوں کا فقدان۔ سہولتیں نہ ہونے کے برابر ہیں اسکول میں۔ مثال کے طور پر بچے دھوپ میں گرمیوں میں بیٹھ کے پڑھیں گے یا سردی میں بیٹھ کے پڑھیں گے تو وہ تعلیمی نظام کو اچھے طریقے سے نہیں سمجھ پائیں گے، ٹھیک ہے۔ پانی جب موجود نہیں ہے اسکولوں میں، ٹھیک ہے، تو پھر اس طرح مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ نیکسٹ بات کرتے ہیں جی تعلیمی اداروں میں کرپشن کا کردار۔ جی، تعلیمی اداروں میں ایک سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ چاہے وہ سرکاری ہے چاہے وہ پرائیویٹ ہے، وہاں پر کرپشن بہت زیادہ ہے۔ کرپشن اس طرح ہے جی کہ فرض کر لیں ایک بچے کو فرسٹ پوزیشن دلوانی ہے تو وہ استاد کو 500 روپیہ دیتا ہے جی، میری پوزیشن لائیں، تو اسی طرح پوزیشن آ جاتی ہے، یہ بھی بہت اہم کردار ہے جی۔ اب نیکسٹ بات کرتے ہیں تعلیمی اداروں میں موجودہ خامیاں، کہ تعلیمی اداروں میں موجود خامیاں جو سی ہیں نا وہ بھی بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے۔ فرض کر لیں موجود خامیاں یہ ہیں کہ نظم و ضبط مکمل طور پر فالو نہیں کیا جاتا، اصول و ضوابط کو فالو نہیں کیا جاتا۔ تعلیمی ادارے کے سربراہ نہیں کریں گے تو طالب علم کیسے کرے گا۔ سرکاری تعلیمی اداروں کا تعلیم میں منفی کردار۔ ہاں جی، سرکاری تعلیمی اداروں میں تعلیم بامقصد نہیں دی جاتی، بلکہ تعلیم وہاں پر صرف پاسنگ مارکس کے لیے دی جاتی ہے۔ اگر نصاب دیا بھی جاتا ہے تو مکمل نہیں کروایا جاتا، صرف یہ وجہ ہوتی ہے جی کہ ہم نے صرف طلبہ کو پاسنگ نمبر دلوانے ہیں تاکہ ہماری تنخواہوں میں کمی بیشی نہ کی جا سکے۔ آگے بات کرتے ہیں پرائیویٹ تعلیمی اداروں کا تعلیم میں کردار یہ ہے جی، پرائیویٹ تعلیمی ادارے 500 بچہ پڑھ رہا ہے، صرف اور صرف 5 سے 10 اسٹوڈنٹ کا رزلٹ آ رہا ہے، وہ باہر لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور رشوت اور سفارش سے، ٹھیک ہے، یہ سب سے بڑی خامی ہے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی، ٹھیک ہے۔ باقی جائیں باہر میں 500 بچہ، ٹھیک ہے۔ غیر یقینی مستقبل ہے جی، پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو غیر یقینی مستقبل ہے ایک طالب علم کا، اگر وہ نمبر لے بھی لیتا ہے تو اس کا مستقبل آپ گارنٹی نہیں دے سکتے کہ وہ کچھ بن جائے گا، کیونکہ ہمارا نظام ہی اتنا بہت برا ہے، بدترین ہو چکا ہے کہ ہم لوگ میرٹ کو فوقیت دیتے ہی نہیں ہیں۔ آگے بات کرتے ہیں جی کون کون سی خامی ہے۔ اخلاقی تربیت کا فقدان۔ آپ دیکھ لیں جی 2018 اور 2019 میں PIC پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں ڈاکٹرز اور اس کے علاوہ وکلا نے جب ہاسپٹل میں حملہ کیا تو وہاں پر یہ واضح چیز دیکھنے میں آئی کہ اخلاقی تربیت نہیں سکھائی جاتی۔ اخلاقیات نام کی تو طلبہ کو چیز سکھائی نہیں جاتی، اساتذہ بھی نہیں کرتے اخلاقیات کا سامنا مظاہرہ، اور طلبہ بھی نہیں کر رہے۔ نصاب میں
خامیاں، نصاب میں بھی بہت زیادہ خامیاں. اگر نصاب ہمارا اچھا نہیں ہوگا تو طلبہ خاک پڑیں گے. نصاب میں بہت زیادہ خامیاں، غیر موضوع نصاب ہے اور جدید دور کے مطابق ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اب نیکسٹ بات کرتے ہیں جی کہ ان کو حل کرنے کا ان مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کون سا ہے جی. آبادی میں منصوبہ بندی کی جائے، مدارس کی تعداد میں اضافہ کیا جائے، وسائل کا درست استعمال کیا جائے، اساتذہ کی تربیت کی جائے، والدین کی تربیت کی جائے، طلبہ کی تربیت کی جائے، غربت کا خاتمہ کیا جائے، بجٹ میں اضافہ کیا جائے، تعلیمی مقاصد متعین کیے جائیں، سیاسی جماعتوں کا مثبت کردار واضح کیا، تعلیمی انتظامیہ کا مثبت کردار واضح کیا جائے، سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے، تعلیمی اداروں میں کرپشن کا خاتمہ کیا جائے، سرکاری تعلیمی اداروں کا تعلیم میں مثبت کردار واضح کیا جائے، پرائیویٹ تعلیمی اداروں کا تعلیم میں مثبت کردار واضح کیا جائے، یقینی مستقبل ہونا چاہیے طالب علم کا، اخلاقی تربیت کا نظام ہونا چاہیے، فائدہ مند حکومتی پالیسی ہونی چاہیے، قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، موزوں نصاب ہونا چاہیے اور دیگر برائیوں کا خاتمہ ہونا چاہیے. اب ایک ایک کر کے ان تمام تجاویز کو بیان کریں گے. فائدہ مند حکومتی پالیسیاں بنانی چاہیے. اب آپ نے کرونا کے دنوں میں دیکھا کہ پاکستان میں فوج آئی عوام کو ماسک لگوانے کے لیے، تو حکومتی پالیسی ہی غلط ہے کہ طالب علم کو نہیں مارنا کلاس میں ٹیچر نے. اگر ایک طالب علم کو نہیں مارنا تو وہ رزلٹ کیسے دے گا؟ حقیقت بات بتا رہا ہوں کہ طالب علم کو مارنا چاہیے چھوٹے لیول پر. کیونکہ وہ اپنی اچھے اور برے کا فرق نہیں جانتا. ٹھیک ہے، حکومت کو چاہیے اچھی پالیسیاں بنائے. نیکسٹ بات کرتے ہیں یقینی مستقبل. ہاں جی، روزگار کے طالب علم کو مواقع فراہم کرنے چاہیے. اگر روزگار کے مواقع نہیں ہیں تو آپ بغیر سود ان کے مستقبل کے لیے کیا کریں؟ قرضے فراہم کریں. حکومت کو یہ بھی چاہیے، یہ نہیں کہ نوکری بھی نہیں اور اس کے علاوہ روزگار کے مواقع بھی نہ پیدا کرے. یہ حل ہے جی. ایک پرائیویٹ تعلیمی اداروں کا تعلیم میں مثبت کردار ہونا چاہیے جی. ان کو یہ چاہیے کہ تمام بچوں کا کلاس میں رزلٹ آنا چاہیے، یعنی کہ پہلے 5 کا رزلٹ آ رہا ہے اور باقی 495 فیل ہو رہے ہیں اور یہ کیا جی ہمارا رزلٹ ہے جی. یہ عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، طلبہ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. آگے سرکاری تعلیمی اداروں کا تعلیم میں مثبت کردار، کہ سرکاری تعلیمی اداروں میں بھی اداروں کو کیا کرنا چاہیے؟ اپنا اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. وہاں جا کر کام چوری نہیں کرنی چاہیے، کرپشن نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اچھے طریقے سے کلاسوں میں جا کر ٹائم سے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا چاہیے. اب نیکسٹ بات کرتے ہیں جی قانون کی حکمرانی لازمی ہونی چاہیے. اگر طالب علم کے لیے قانون ہے کہ نقل نہیں لگانی تو ایک استاد کے لیے بھی قانون ہے جی کہ وہ ایگزامینیشن سینٹر میں موبائل کا استعمال نہ کرے. اس کے لیے بھی قانون واضح ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ قانون صرف طالب علم پر ہی لاگو ہو. ٹھیک ہے، تعلیمی اداروں میں کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے جی. ہاں جی، تعلیمی اداروں میں کرپشن کا لازمی خاتمہ ہونا چاہیے. کیونکہ یہ جب تعلیمی اداروں میں کرپشن ہوتی ہے تو ایک محنت کرنے والا جو سا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ محنت کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے. اسے پتہ ہے میری پوزیشن ہی نہیں آئے گی، کیا فائدہ محنت کرنے کا. تو اس نظام کو بھی ختم کرنا چاہیے تاکہ ہمارا تعلیمی نظام بہتر ہو سکے. حکومت کو چاہیے سہولتیں بھی فراہم کرے، طالب علم کو بنیادی سہولتیں تو فراہم کرے نا، کتابیں اور اس کے علاوہ بیٹھنے کی جگہ، صاف پانی. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ گرمی اور سردی کے لیے الگ الگ کمرہ جماعت کا انتظام کرے. ٹھیک ہے، تعلیمی انتظامیہ کو مثبت کردار ادا کرنا چاہیے جی. تعلیمی انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ طالب علم کے لیے سہولتیں پیدا کرے، طالب علم کو انتظامی معاملات میں نہ انوالو کرے. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سرکاری اسکولوں میں اکثر اساتذہ کام دے رہے ہوتے ہیں اپنا ذاتی کام طلبہ کو. ٹھیک ہے، سیاسی جماعتوں کو مثبت کردار ادا کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ سیاسی جماعتیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہی ہیں اور طلبہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں اور طالب علم کو ماں باپ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، محلے دار اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اس طرح تعلیمی نظام ترقی نہیں کرتا. ٹھیک ہے، نیکسٹ بات کرتے ہیں جی غربت کا خاتمہ کرنا چاہیے جی. حکومت کو چاہیے کہ غربت کا خاتمہ کرے تاکہ والدین کے دلوں میں بھی تعلیم سے محبت پیدا ہو. جب غربت کا خاتمہ ہوگا تو آٹومیٹیکلی ہمارا نظام تعلیم آگے بڑھے گا، ہمارا نظام تعلیم ترقی کرے گا. چائنا اگر ترقی کر رہا ہے تو وہاں پر غربت کا جو ان سا نظام ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. ٹھیک ہے،
इसी तरह हमारा मुल्क तरक्की करेगा। ठीक है, यानी तलीमी निज़ाम में आगे आएगा। जब तलीमी निज़ाम में आगे आएगा तो फिर ऑटोमेटिकली तरक्की भी करेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं बजट में इजाफा। हुकूमत को चाहिए कि 2% से 4% पर लेकर आई ये बजट। अपनी जो सी ज़ाती अखराजात है उनमें कमी बेशी करे। ठीक है, बाकी अखराजात में कमी बेशी करके तलीमी बजट में लाजमी इजाफा करे ताकि तलीमी मसाइल को हल किया जा सके। कायदे आज़म ने फरमाया था कि पाकिस्तान के लिए तलीम ज़िंदगी और मौत का सवाल है। ठीक है, इस मसले को समझना चाहिए। वालिदैन की तरबियत, हाँ जी, वालिदैन की तरबियत अक्सर ये भी देखने में आया है कि वालिदैन की मुनासिब तरबियत ना होने की वजह से वालिदैन आगे अपनी औलाद को नहीं पढ़ाते। ज़रूरत इस बात की है कि वालिदैन की भी मुनासिब तरबियत की जाए। अब नेक्स्ट बात करते हैं जी तलबा की तरबियत। जी, तलबा की भी तरबियत के लिए लाजमी ज़रूरी है कि वालिदैन की तरबियत हो। वालिदैन की तरबियत होगी तो वालिदैन आगे किसकी तरबियत करेंगे? तलबा की। जब तलबा की तरबियत नहीं होगी तो वो बदमाशी करेंगे क्लासरूम में, और क्या करेंगे? वो उस्ताद के साथ बदतमीज़ी करेंगे, क्लासरूम में जो उनसे अच्छे स्टूडेंट्स हैं उनको तंग करेंगे, और इसके अलावा क्लास में भी दूसरे स्टूडेंट्स के साथ बदमाशी के साथ पेश आएंगे। ठीक है, ज़रूरत इस बात की है तलबा की भी तरबियत की जाए। आबादी में मनसूबाबंदी कीजिए। आबादी में मुकम्मल तौर पर मनसूबाबंदी होनी चाहिए जी, कि मनसूबाबंदी इस तरह कि अगर आपके पास स्कूल कम है तो आपको चाहिए कि ऐसे कवानीन बनाए जाए जिनसे आबादी में कमी की जाए। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं जी, चाइना में आज भी मनसूबाबंदी है कि 2 से 4 बच्चे पैदा करना चाइना में टैक्स देने के बराबर है, मतलब जुर्माना डालती है हुकूमत। मदारिस की तादाद में इजाफा। जी, मदारिस की तादाद ज़रूरत के मुताबिक मदारिस की तादाद में भी इजाफा किया जाए। ये नहीं कि मदारिस की कभी होती रहे, वो उस्ताद का काम है और अवाम का काम है। उस्ताद की तरबियत के लिए मुनासिब इक़दामात किए जाए जी, क्योंकि उस्ताद ही ऐसे इंसान होते हैं जो कि मुल्क के जो उनसे कीमती असासा होते हैं उनकी किस्मत को बदल सकती हैं। वसाइल का दुरुस्त इस्तेमाल, हाँ जी, कि उस्ताद को ऐसी तरबियत देनी चाहिए कि वो कम वसाइल में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सके, ऐसी तरबियत देनी चाहिए। ये नहीं कि उस्ताद भी हमारे लकीर के फ़कीर हों और वो उनको पता ही नहीं है कि जो उनसे वसाइल है, मौजूदा वसाइल, ठीक है, उनसे फ़ायदा कैसे उठाना है। ठीक है, ये भी बहुत बड़ा मसला है कि उस्ताद को वसाइल के दुरुस्त इस्तेमाल की ट्रेनिंग देनी है। दीगर बुराइयों का खात्मा करना चाहिए जी। अगर तलीमी अदारों में कोई बुराई है जैसे कि मंशियात, बदमाशी, ठीक है, मिसबिहेवियर, ठीक है, इन तमाम बुराइयों को ख़त्म करना चाहिए। अगर कोई स्टूडेंट इस तरह का सामना करता है तो कानून नाफिज करने वाले अदारों को सख्त से सख्त ऑर्डर होने चाहिए कि वो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। ठीक है, ये जब स्टूडेंट मंशियात का धंधा करेंगे और इसके अलावा बदमाशी करेंगे तो बाकी स्टूडेंट्स ऑटोमेटिकली करेंगे। उनको पता है उस्ताद बेबस है। तो ये भी बहुत बड़ा मसला है तलीमी अदारों में। अगर हमने अपना निज़ाम तलीम बेहतर करना है तो दीगर बुराइयों को भी लाजमी करना है अपने निज़ाम से। नेक्स्ट अहम नुक्ता है जी मकासद मुतय्यन करना। तलीमी मकासद के जो से मकासद है उनको मुतय्यन करना चाहिए, यानी उनका तयन करना चाहिए कि हमारे तलीमी मकासद क्या हैं। हमारे निज़ाम तलीम के जो से बड़े बड़े मकासद हैं वो कौन कौन से हैं। यह चीज़ तालिब इल्मों के जहन में उस्ताद को चाहिए कि मुतय्यन करे। ठीक है, ये नहीं कि हमारे निज़ाम तलीम बेमकसद हो। जब बेमकसद तलीम हासिल करता है ना कोई भी तालिब इल्म, तो वो छोटी सी मुश्किलात जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो वो तलीमी जो सा सफ़र होता है अपना उसको छोड़ देता है, उसको खैर बात कह देता है। ज़रूरत इस बात की है कि तालिब इल्म के तलीमी मकासद को मुतय्यन किया जाए कि उसने यानी तलीमी काउंसलिंग की जाए उसकी। ठीक है, क्योंकि जिस मुल्क में तलीम का मकसद नौकरी हासिल करना हो वहाँ पर नौकरी पैदा होते हैं, वहाँ पर रहनुमा पैदा नहीं होते। ये कौन कहता है? वासिफ अली वासिफ। ठीक है, मौजू नसाब होना चाहिए। हाँ जी, कि हमारे जो निज़ाम तलीम है उसमें अच्छा नसाब शामिल होना चाहिए। ठीक है, ये नहीं होना चाहिए कि नसाब में भी खामियां हो और ऊपर से पढ़ाने वाला भी अच्छा ना हो। ठीक है, जिससे क्या होगा कि हमारा निज़ाम तलीम बदहाली का शिकार होगा। ज़रूरत इस बात की है कि हमारा जो नसाब है वो हर साल चेंज होने वाला होना चाहिए। ठीक है, हर साल नसाब में तब्दीली हो और नसाब जदीद दौर के आइन मुताबिक हो। ठीक है, जदीद दौर से हम आहंगा हो। ये ना हो कि
हमारा निसाब तकरीबन 13वीं सदी का है और जो सा दौर है वो 22वीं सदी का है। ठीक है, ये बहुत ही बड़ी खामी है निसाब में, इसको दूर किया जाए। इससे ये होगा कि हमारे जो उनसे आने वाला मुस्तकबिल होगा, तालिब इल्म होंगे, वो जदीद दौर से भी वाकिफ़ होंगे और इस तरह वो हमारे मुल्क को बहुत आगे लेकर जा सकते हैं। ठीक है, हमारे मुल्क में एक घटिया निज़ाम ये है कि प्रैक्टिकलों में क्या करवाया जाता है, नंबर लगवाए जाते हैं। तालिब इल्म प्रैक्टिकल क्या करते हैं जी, परफॉर्म नहीं करते और बुक्स वगैरह ले लेते हैं और बाद में कहते हैं हमने साइंसदान बनना है। साइंसदान वहाँ पर नहीं पैदा होते जहाँ पर प्रैक्टिकली तालिब इल्म को ना करवाया जाए। ठीक है, मौजूद निसाब के साथ ज़रूरत इस बात की है कि प्रैक्टिकल भी करवाया जाए। ठीक है, वो गवर्नमेंट अदारों में होता ये है कि वो जो उनका सिस्टम होता है, उनके पास मटेरियल होता है, दरकार सामान होता है, उसको इस्तेमाल ही नहीं करते, जबकि प्राइवेट अदारों के पास तो सामान है ही नहीं है। ठीक है, वो तो अपना पेट भरने में लगे हुए हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करते हैं जी इखलाकी तरबियत का निज़ाम। हाँ जी, तालिब इल्म की इखलाकियात पर तवज्जो देनी चाहिए, उस्ताद को चाहिए और इसके अलावा हुकूमत को भी चाहिए, क्योंकि हमारे जो उनसे इस्तदसा हैं वो क्लास में बैठकर गालियाँ दे रहे होते हैं, तालिब इल्म को गालियों के फूल दे रहे होते हैं, जिसके नतीजे में तालिब इल्म यही कुछ सीखता है और घर में भी वही करता है और माशरे में भी वही करता है। अब हरफ आखिर को डिस्कस करते हैं जी। हरफ आखिर बहुत ही अहम है जी। अगर पाकिस्तान में तलीम बाअमल बनाई जाए, तलीम के साथ अमल पर भी जोर दिया जाए, तो हमारा निज़ाम तलीम दुनिया के बेहतरीन निज़ाम में शामिल हो सकता है। बस इसी तरह ही हमारा मुल्क पुरअमन और तरक्की याफ्ता बन सकता है। ये है जी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।